बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलामा लाहौती पर इसरारी की खूबसूरत किताब जिन्नात का परदेशी दोस्त। कहने लगा, मैं एक नीम के दरख्त पर रहता था। मेरे साथ इंसानों की बस्तियां और इलाके थे। नीम के दरख्त से एक दिन मैंने देखा कि करीब ही एक घर में शादी हो रही। शादी की इब्तिदा है। औरतें और लड़कियां बैठकर ढोलक पर कुछ गा रही हैं। मैं इस ढोलक की आवाज में साथ शामिल हुआ और इसको सुरीला बनाया। इनके दिल में डाला कि एक ढोलक से कुछ नहीं होता। इन्होंने किराए पर एक और ढोलक मंगवाई और साज को मैंने बहुत ज्यादा बढ़ाया। फिर एक और बात डाली कि सिर्फ ढोलक बजाने से कुछ न होगा, नाचना भी होगा। इनमें से एक ने नाचना शुरू किया। सब बहुत खुश हुए। मैंने ढोलक की आवाज को और तेज से तेज करवाया। वो तेज से तेज तर होती गई। इनका जिस्म थरकने लगा। रात बीत गई। इसमें मर्द भी जमा हो गए, औरतें भी जमा हो गईं। इस रात मैंने 3 जना करवाए और मुझे बहुत खुशी हुई। इस एक जना में नाजायज हमल ठहरा जो इन्होंने छुपाया। तीसरे माह इस हमल को खत्म कराते हुए इस लड़की की जान चली गई। वही घर जो चंद माह पहले खुशियों का गहवारा था और आपस में खुश हो रहे थे, नाच रहे थे, गा रहे थे, खिल रहे थे, खिलखिला रहे थे, खा पी रहे थे। इस घर में इस लड़की की मैयत पड़ी है जिसकी शादी अभी नहीं हुई और वो इस शादी में शामिल थी और वो शादी इसके सके भाई की थी। मुझे बहुत खुशी हुई कि मैंने इन्हें गुनाहों में मुब्तला किया, क्योंकि हम शयातीन और शरीर जिन्नात हमेशा लोगों को गुनाह में मुब्तला करके खुश होते हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं। बीमारियों में मुब्तला करके हमें राहत मिलती है। तकलीफ में देखकर हमें तसल्ली होती है। कोई खुश हो या खुशहाल हो, नेकी की तरफ, ईमानदारी, तकवे की तरफ चल रहा हो और इसके पास वसाइल हो तो हमें राहत नहीं मिलती, हमें खुशी नहीं मिलती, बल्कि हम परेशान होते हैं कि इसके पास वसाइल क्यों हैं, इसके पास खाना क्यों है, इसके पास चीज़ें क्यों हैं। हमें खाने पीने की चीज़ों और इंसानों की नेमतों से चिढ़ होती है और हमें तकलीफ होती है कि इनका खाना क्यों अच्छा है, इनका पहनना क्यों अच्छा है। इससे ज़्यादा हमें तकलीफ इस बात पर होती है कि ये नेकी की तरफ क्यों हैं, इसकी शादी में सादगी क्यों है, इसकी शादी में कुरान, दरूद पाक, जिक्र, तस्बीह क्यों किया गया और क्यों इसकी शादी में ऐसा हुआ। बाज लोग जो ऐसे होते हैं, शरीर जिन कहने लगा, जिनके अंदर नेकी का मिजाज होता है, वो इनकी खवातीन को मैं उकसाता हूँ। फिर इन्हें मैं एक तसल्ली देने के लिए कह देता हूँ कि चलो ऐसा करो, गाना बजाने से पहले, मर्द औरत के आपस में नाचने से पहले आप एक दरूद पाक की महफिल रख लो या एक महफिल नात रख लो। फिर वो दरूद पाक और नात की महफिल रखते हैं। इसमें भी मैं इन्हें एक वसवसा डालता हूँ जिसमें मैं बहुत ज्यादा कामयाब होता रहा। और हाँ, वो जिन मजीद बोला, मैं नहीं, मुझ जैसे और जिन्नात भी इसमें कामयाब होते हैं। वसवसा ये डालता रहा कि जितना हो सके बनाओ, सिंगार करो, फैशन करो, एक दूसरे से मुकाबला करो। फिर वो दरूद पाक और महफिल की नात तो नहीं रहती, वो फैशन की महफिल और बनाओ सिंगार की महफिल बन जाती है। मैं इस पर बहुत खुश होता हूँ और मुझे तसल्ली होती है कि मैंने इनको बहुत ज्यादा गुमराह किया। एक चीज शरीर जिन ने मजीद बताई, कहा कि जिन लोगों की शादियां ऐसी होती हैं कि जिन शादियों में गाना बजाना होता है, फैशन होता है, आतिशबाजी होती है, जिन शादियों में नोट निछावर किए जाते हैं, जिन शादियों में तेल मेहंदी की तकारीब होती हैं और अजीब व गरीब रसूमात होती हैं, जिनमें अखराजात बहुत ज्यादा होते हैं, जिन शादियों में मर्द औरत इकट्ठे नाचते गाते हैं। और फिर एक बात कहते हुए खामोश हो गया और दरोगा जेल के पांव पड़ गया। कहने लगा, मुझे रिहा कर दो, रिहा कर दो। गुस्से से डांटा तो सीधा होकर बैठ गया और सीधा होकर कहने लगा, आज तक एक तरतीब और चलाई है,
लोगों को गुमराह करने के लिए हम तमाम शादी की मूवी बनवाते हैं, गैर महरम मर्द औरतों में जमा होते हैं और फिर इनकी तस्वीर बनाते हैं। फिर इनके दिलों में वसवास डालता था कि इनमें जो खूबसूरत औरतें हैं इनकी तस्वीर एक तरफ करें। अक्सर इनसे राब्ता करवाता और औरत और मर्द गुनाहों में मुब्तला हो जाते और दोनों गुनाहों की जिंदगी में डूब जाते थे। मुझे इससे खुशी होती कि वो गुनाहों की जिंदगी में डूब जाएं और गुनाहों की जिंदगी में रहें। इसने अपना वाकया फिर दोहराया, कहने लगा, मैं नीम के दरख्त पर रहता था। इर्द गिर्द जो भी शादी होती थी, इन सब शादियों के अंदर शरारत का हिस्सेदार मैं था और सबको गुमराह, बर्बाद, परेशान और सबको नेकी से हटाना। मैं हर शादी में शरारत करता और मेरी शरारत यही होती, मैं इन्हें अय्याशी की तरफ, फजूल खर्ची की तरफ मुब्तला करता। मेरी उम्र इस वक्त 550 साल है। मैंने अपनी ज़िंदगी के 450 साल लोगों को गुमराह करते और लोगों को दीन से, ईमान से, इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और औलिया से दूर करते ही गुजारी और इंसानों को नेकी से दूर करना ही ज़िंदगी का मकसद बनाया और मैं बहुत कामयाब हुआ। मैंने एक शादी में, जिसको तकरीबन 4 साल हो गए हैं, और इन 400 सालों में जिन जिन शादियों में मैंने बेहुदा रसूमात कराई, इनकी नस्लों में बेटे नहीं देखे। अगर मिले हैं तो बीमारियां, तकालीफ, ला इलाज बीमारियों में मुब्तला, और बाज़ ऐसी शादियां जिनको मैंने अय्याशी की तरफ मुब्तला किया और गुनाहों की तरफ मुब्तला किया। इनकी नस्लों में मैंने तलाक़ें करवाईं, आपस में झगड़े करवाए और नफ़रतें फैलाई, इन्हें परेशान किया और ऐसी ऐसी लाइलाज बीमारियां औलाद में पैदा की जिनका दुनिया में कहीं इलाज नहीं था, और वो सारी उम्र इलाज के नाम पर तरसते रहे, शिफा के नाम पर तरसते रहे। इस शरीर जिन ने एक अनोखी बात कही, कहने लगा, मैं एक और वसवसा डालता हूँ, पहले गुनाह करवाता हूँ, शादी के नाम पर फजूल खर्चियाँ करवाता हूँ, मूवीज़ बनवाता हूँ, फिर जब इनमें बीमारियां, तकालीफ, बेऔलादी, मुश्किलात, परेशानी, ज़हनी उलझने, आपस में झगड़े, नाचाकी, नफ़रतें, मार कुटाई, उलझना, तो जब ये सिलसिला शुरू होता है फिर और नफ़रतों के बीज बोता हूँ और इनके दिल में एक चीज़ डालता हूँ कि ये जो कुछ हुआ है ये सब कुछ जादू है, और जादू करने वाली तेरी देवरानी है या जेठानी है या सास है या बहू है। करीबी रिश्तेदारों को दिल में वसवास डालता हूँ। एक और काम करता हूँ कि बाज़ औक़ात इन्हें ख्वाब में ये नक्शे दिखाता हूँ कि तेरी फलां रिश्तेदार तेरी ये मुखालफत कर रही है, और इनका शक यकीन में बदल जाता है, आपस में नफ़रतें बढ़ जाती हैं और जहन उलझ जाता है। ये मेरी ज़िंदगी की तरतीब है और मैं इस तरह लोगों को गुमराह करता हूँ, और गुमराह करने के बाद फिर इनके लिए मुश्किलात के नए सिलसिले खोलता हूँ। फिर इन्हें शैतानी वसवास के ज़रिए ऐसे ऐसे लोगों के पास भेजता हूँ जो बज़ाहिर तवीज़ देने वाले, लेकिन वो शिकारी होते हैं माल के और हुस्न के। या फिर इन्हें मेलों पर, उर्सों पर, धमालों पर भेजता हूँ। वहाँ वो पैसा भी खर्च करते हैं और इन्हें कुछ हासिल भी नहीं होता और अपनी बर्बादी में मुसलसल आगे बढ़ते चले जाते हैं। क़ारीन, मैं शरीर जिन की बात सुन रहा था और मुझे हैरत हो रही थी कि ये शरीर जिन्नात इंसान की आंखें किस हद तक बंद कर देते हैं और किस हद तक हमें गुमराह कर देते हैं, और इतना ज़्यादा दिल के ऊपर पर्दे डाल देते हैं, हमें कोई ख्याल तक नहीं आता, और हम शादियों के नाम पर अपनी नस्लों के लिए मुसलसल परेशानी खुद खरीदते चले जाते हैं। और अगर हम में से कोई हया और शर्मदार लोग समझाएं तो हम चिढ़ जाते हैं, और जहां हम इनको बुरे बुरे अलकाबात से नवाजते हैं वहां इनसे नाता रिश्ता तोड़ देते हैं, और हम समझते हैं कि शायद वो हमारी खुशियों में रुकावट हैं, हमारी मोहब्बतों में वो रुकावट, और इन्हें हमारी खुशियाँ अच्छी नहीं लगती और इन्हें हमारे गम अच्छा लगते हैं।
ہم اپنی زندگی میں اتنے مشغول ہو جاتے ہیں کہ شادی کے بعد جو برا انجام ہوتا ہے اس برے انجام سے بے خبر ہوتے ہیں۔ وہ وسواس ڈالنے والے شریر جنات جن کو قرآن نے یوسوسو فی صدور الناس من الجنات والناس فرمایا، اس کو بھول جاتے ہیں۔ پھر نسلوں میں تکالیف، مصائب، بیماریاں، دکھ بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اس شریر جن نے یہ بات مجھے خود بتائی کہ وہ بیماریاں، وہ تکالیف، وہ مسائل ہم پھر نسل در نسل منتقل کرتے ہیں، اور نسلیں ان بیماریوں، تکالیف، مشکلات اور مسائل میں الجھتی چلی جاتی ہیں، اور نسلوں کے وہ مسائل بن جاتے ہیں، نسلوں کی وہ مشکلات بن جاتی ہیں، حالانکہ وہ تکالیف، بیماریاں شروع ہی شادی سے ہوتی ہیں، اور بس ایک شادی کے بعد وہ اتنا زیادہ مسائل میں الجھتے ہیں اور انہیں اتنی زیادہ پریشانی ہوتی ہے کہ زندگی ایک مصیبت بن جاتی ہے۔ موت مانگتے ہیں تو موت بھی نہیں آتی، کیونکہ موت نے اپنے وقت پر آنا ہے، اس کا اللہ کے امر کے ساتھ تعلق ہے۔ میں اس شریر جن کی باتیں سن رہا تھا جو ٹھٹھا کی جیل میں اپنی ان کرتوتوں کی وجہ سے قید ہے۔ مجھے دکھ ہو رہا تھا کہ ہم شادیوں کے نام پر اپنی نسلوں کو مصائب، تکالیف، دکھ، مشکلات اور غموں کے تحفے دیتے ہیں، اور اپنے آپ کے لیے اور اپنے لیے دکھ اور مسائل ایسے چنتے ہیں اور دکھ اور مسائل ایسے خریدتے ہیں، اور خود ہمیں یہ خبر بھی نہیں ہوتی کہ ہمارے ساتھ شیطانی جناتی چیزوں نے کہاں کہاں دھوکہ کیا اور کہاں کہاں فریب کیا۔ خود ہمیں یہ خبر نہیں ہوتی، اور یہ بے خبر اس میں مبتلا رہتے ہیں، اور اس کو اپنی عظمت سمجھتے ہیں، اس کو اپنا وقار سمجھتے ہیں، اس کو اپنی شان و شوکت سمجھتے ہیں، بلکہ اپنا ناک اونچا ہونا سمجھتے ہیں، اور اپنی گمراہی میں ہم بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ ہم ایسی باتیں کر ہی رہے تھے کہ اچانک داروغہ جیل کے ایک خادم نے آ کر اطلاع کی کہ حضور، ساتھ ہی تیسری بیرک میں جس جن کو ہم نے اذیت دی تھی وہ اب زیادہ تڑپ رہا ہے اور کہیں مر نہ جائے۔ یہ سنتے ہی میں بھی اٹھا اور داروغہ جیل بھی ساتھ ہوئے۔ ہم وہاں گئے تو ہم نے دیکھا کہ جن لوہے کی نوک دار تاروں سے لپٹا ہوا، اور نوک دار تاریں اس کے جسم میں پیوست تھیں، خون نکل رہا تھا اور وہ تڑپ رہا تھا۔ داروغہ جن نے دیکھا اور دیکھ کر اسے پاؤں سے ٹھوکر ماری اور کہا، بالکل ٹھیک ہے، فریب کر رہا ہے۔ میں نے ساری زندگی جیل میں گزاری، میں بھی جن ہوں، یہ بھی جن ہے، اس کو کوئی مسئلہ نہیں۔ وہیں کھڑے میں نے داروغہ جن سے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں اس جن کا جرم کیا تھا؟ وہ کہنے لگے، علامہ صاحب، یہ سارے وہی ہیں جو لوگوں کو شادیوں کے نام پر گمراہ کرتے تھے، اور شادیوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ بہترین بنانے میں ان کے دل میں وسواس ڈالتے تھے، خفیہ مشورے دیتے تھے، اور ان کے وسواس اور خفیہ مشورے اتنے تھے کہ لوگ ان کی باتوں میں آتے تھے اور اپنی زندگی کا سارا کچھ گنوا دیتے تھے، اور یہ انہیں تنگ دست دیکھ کر اور پریشان دیکھ کر خوش ہوتے تھے۔ ان کے وسواس سے انسانوں کی نسلیں ویران اور پریشان ہوتی تھیں، بیماریوں میں، تکالیف میں، مشکلات میں مبتلا ہوتی تھیں۔ ان کو مشکلات میں دیکھ کر اور زیادہ خوش ہوتے تھے۔ یہ وہ جنات ہیں جن کے وار انسانوں پر ہی چلتے ہیں، اور ان کا کام صرف انسانوں کو گمراہ کرنا، اور انسانوں کو گمراہ کرنے کے بعد ان کی تکالیف اور پریشانیاں بڑھانا، مسائل، مشکلات میں مبتلا کرنا، اور یہ ان کا بہترین مشغلہ ہے کہ لوگ مسائل میں، تکالیف میں، دکھوں میں مبتلا ہوں۔ شادی کے نام پر ان کا دن رات مشغلہ یہی ہے، ان کا دن رات انداز یہی ہے۔ ہماری جنات کی دنیا میں اس چیز کو بہت زیادہ معیوب سمجھا جاتا ہے، اور جو جنات یہ کام کریں انہیں کبھی بھی اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ وہ مخلوق خدا کو اتنا گمراہ کریں اور ان کے دل میں اتنی زیادہ گمراہی ڈالیں کہ وہ اپنا سب کچھ لٹا کر اپنا سب کچھ برباد کر دیں۔ آخر میں وہ نہ دین کے رہیں نہ دنیا کے رہے۔ میں نے ان سے سوال کیا، داروغہ جن سے، کہ کیا میں ان سے کچھ سوال کر سکتا ہوں؟ تو وہ کہنے لگے، بالکل آپ کر سکتے ہیں، اور آپ ہمارے محترم اور مکرم مہمان ہیں۔ آپ جب بھی تشریف لاتے ہیں ہمارے لیے اعزاز ہوتا ہے۔
میں نے اس جن سے جو اب سے پہلے موت و حیات کی کشمکش میں تھا، اب دروغہ جیل کی ٹھوکر سے سنبھل کر ایک کونے میں سکڑ کر سر جھکا کر بیٹھ گیا۔ میں نے کہا، میں تو کسی اور جن سے باتیں کر رہا تھا اور واپس اسی کے پاس جا رہا ہوں، مجھے تم کوئی واقعہ سنا دو۔ اس نے تھوڑی دیر اپنی سانسیں درست کی اور پھر مجھے ایک واقعہ سنایا جو ایک نیک خاندان کی کہانی تھی۔ کہنے لگا، میں اس خاندان کو صدیوں سے جانتا ہوں۔ یہ بہت غریب لوگ تھے اور ان کا ایک کچا کمرہ ہوتا تھا اور اسی میں ان کے بڑے رہتے تھے۔ اتنا بھی نہیں تھا کہ اپنے کمرے کے ارد گرد یہ دیوار کر سکے۔ انہوں نے پتوں سے اپنے کمرے کے ارد گرد دیوار دی ہوئی تھی، اور ان کے ہاں غربت تھی۔ غربت اور تنگ دستی تو تھی، مگر ان کے ہاں درود پڑھا جاتا تھا، سلام پڑھا جاتا تھا، ذکر کیا جاتا تھا، تسبیحات پڑھی جاتی تھیں۔ ان کی خواتین قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی، چکی بھی چلاتی، لسی بلوتے ہوئے بھی اللہ کا ذکر اور درود پاک پڑھتی تھیں۔ ان کے مرد باہر سے مزدوری کر کے آتے تھے۔ خواتین گھر میں چکی میں لوگوں کے گھروں کا آٹا پیستی تھیں، اور اس طرح گزارا ہو رہا تھا۔ ایک سلسلہ گزر رہا تھا، پھر ان کی اگلی نسل میں کچھ مال و دولت، کچھ چیزیں آئیں، لیکن اتنی دولت نہ آئی۔ پھر اگلی نسل میں مزید کچھ دولت آئی، کچھ مال آیا، کچھ خوشحالی آئی، تو انہوں نے بیٹے کی شادی کا سلسلہ ناتا جوڑا۔ لیکن انہوں نے بیٹے کی شادی بہت سادگی سے کی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میں ان میں وسواس ڈالوں، لیکن چونکہ وہ قرآن پڑھتے تھے، ذکر کرتے تھے، اور ان کے گھر میں تسبیح پڑھی جاتی تھی، ان کے گھر میں موسیقی میوزک یہ نہیں تھا، اس لیے میں اپنے وار میں کامیاب نہ ہو سکا۔ پھر آخر کار ایسا ہوا کہ ان کی شادی ہو گئی اور وہ خوشحالی سے رہنے لگے۔ مجھے بہت غصہ تھا اور انتقام بھی، کیونکہ ہمارا جنات کا انتقام بہت مشہور ہوتا ہے۔ نیک جنات تو کبھی انتقام لیتے نہیں، لیکن شریر اور شیطان جنات ہمیشہ انتقام لیتے ہیں، اور وہ بعض اوقات نسلوں سے لیتے ہیں، خاندانوں سے انتقام لیتے ہیں۔ میں نے سوچا کہ ان سے انتقام لوں گا، تو میں ان کے انتظار میں رہا۔ جس کی شادی کی اس کا پہلا ہی بیٹا ہوا، پھر بیٹیاں ہوئیں، پھر بیٹا ہوا۔ بیٹا جب جوان ہوا تو میں نے بیٹے کو پہلے دن سے ہی گمراہ کرنا شروع کر دیا کہ شادی وہ کرنی ہے زمانے کی طرح، رواج کی طرح، لوگوں کی طرح شادی کرنی ہے۔ جب بیٹے نے ماں باپ سے اپنی شادی کی بات سنی تو وہ بھڑک اٹھا اور اونچا اونچا بولنا شروع ہو گیا کہ میں وہ شادی نہیں کروں گا جو آپ میری کرنا چاہتے ہیں، ورنہ میں شادی کے دن بھاگ جاؤں گا۔ میں نے اپنی شادی میں گانا بجانا، فوٹو شوٹ، فلم، آتش بازی اور طوائفوں اور تمام رسم و رواج، تیل مہندی مایوں کرنی ہے۔ اس کی بات سن کر ماں باپ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، حیرت زدہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تم کیا بات کر رہے ہو اور کیسی بات کر رہے ہو۔ وہ کہنے لگا کہ بس جیسی بھی ہے، میں نے جو کہہ دیا وہی ہوگا۔ پریشان ہوئے، انہوں نے بیٹے کو سمجھایا۔ بیٹے کا ایک استاد تھا، اس نے بھی سمجھایا۔ جتنا وہ سمجھاتے تھے میں اس کے دل میں اتنے ہی وسوسے ڈالتا۔ ادھر والدین کے دل میں نے وسوسے ڈالنے شروع کیے کہ اگر آپ نے اس کی بات نہ مانی تو یہ خودکشی کر لے گا، گھر سے نکل جائے گا، آپ کو پریشانی ہوگی، آپ زمانے میں ذلیل ہو جائیں گے، اور ویسے بھی آپ کا دور اور تھا، اس کا دور اور ہے۔ آپ کا زمانہ اور تھا، اس کا زمانہ اور ہے۔ آپ کا سادگی کا زمانہ تھا، اس کا زمانہ ماڈرن ہے، لہٰذا معاشرے کے ساتھ چلیں اور اس کا ساتھ دیں، اور اگر اس کا ساتھ نہ دیا تو بیٹا ہاتھ سے نکل جائے گا، مشکلات بڑھ جائیں گی، پریشانیاں بڑھ جائیں گی، اور پھر تم ساری عمر بیٹھ کر بیٹے کو روئیں گے۔ زنجیروں میں جکڑا ہوا شریر جن مزید کہنے لگا۔ ادھر میں والدین کے دل میں وسواس ڈالتا تھا اور ادھر اس نوجوان کے دل میں وسواس ڈالتا تھا کہ شادی کون سا روز ہونی ہے، ایک ہی دفعہ ہونی ہے۔ شادی ایسی کرو کہ زمانے کو پتہ چلے، اتنا خرچہ کرو کہ زمانہ خود حیران ہو، لوگوں کو کھلاؤ پلاؤ، اتنی آتش بازی کرو کہ دنیا چھتوں پر کھڑی ہو کر دیکھے، موویز بنواؤ،
नाचना हो, गाना हो, खूब मौज मस्ती हो, आपस में रस्म रिवाज हो। इसकी आंखों को मैंने इतना अंधा किया, इसके दिल में रोजाना नई नई बातें डालता। फिर एक और काम किया, वो जिन ठंडी सांस लेते हुए कहने लगा, मैंने इसके दोस्तों को तैयार किया, इसके दोस्तों को भी बरगलाया। इसके दोस्त इसको आकर कहते कि तेरे वालिदैन तो पढ़े लिखे अनपढ़ हैं और तेरे वालिदैन पत्थर के दौर की बातें करते हैं। जमाना तो चांद पर पहुंच गया, साइंस ने कहां से कहां तरक्की कर ली और तेरे वालिदैन वही सोचें सोचते हैं जो पुरानी सोचें हैं, टेढ़ी मेढ़ी राहें हैं। वालिदैन की बात को छोड़ो, मैं तेरा साथ दूंगा और हम तेरे साथी हैं। अगर तेरे वालिदैन तेरी शादी पर खर्चा नहीं करते तो हम करते हैं। दोस्त इसको गैरत दिलाते, इसको शर्म दिलाते हैं, इसको आर दिलाते हैं, ताकि इसके दिल में ज्यादा से ज्यादा इस बात का जज्बा पैदा हो कि मैंने शादी वो करनी है जिसमें भरपूर रस्म रिवाज हो, मैंने शादी वो करनी है जिसमें भरपूर गाना बजाना हो, औरतें और मर्द इकट्ठे होकर नाचें, गाएं और तालियां बजाएं, भंगड़ा डालें, नोट निछावर करें। मैंने शादी वो करनी है जिस शादी की तारीफें करें, मिसालें दें, और मैंने शादी वो करनी है जिस शादी के ऊपर बहुत खर्चा हो। आखिर मैं इनका बेटा हूँ, इन्होंने कमाया किसके लिए? क्या गैरों के लिए कमाया है? अगर मेरी खुशियां पर खर्च नहीं करेंगे तो और कहाँ करेंगे? ये वसवास मैं इसके दिल में मुसलसल डालता था और इसके दिल में ये वसवास मुसलसल बढ़ता था और वालिदैन को खौफ दिलाता था कि अगर तूने इसकी शादी पर तवज्जो न की और इसकी शादी इस अंदाज में ना की जिस अंदाज में करनी है तो सारी उम्र पछताओगे। जवान बेटा है और अगर कुछ बाहर कदम उठा ले या अपने आप को मार डाले तो दौलत तो फिर आ जाएगी, बेटा तो ना आएगा। इनको मुसलसल मैं खौफ दिलाता और मुसलसल परेशानी में मुब्तला करता। कुछ महीने तक ये कशमकश रही और कशमकश बढ़ती चली गई।